आकाशवाणी है। अब आप शजी उल्ला फिरासत से इलाकाई खबरें सुनिए। आज़ादी का 75वां दिन पूरी रियासत में जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है। वज़ीर आला ने तारीखी गोलकुंडा किला पर कौमी झंडा लहराया। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कहा है कि उनकी हुकूमत की दलित बंधु स्कीम से दलित माली एतबार से बाइख्तियार होंगे और इसके ज़रिए वो समाजी इम्तियाज़ से छुटकारा हासिल करेंगे। रियासती हुकूमत ने आज से किसानों के लिए तजुर्बाती तौर पर फसल कर्जों की माफ़ी पर अमल शुरू किया है और मरकज़ी वज़ारत सेहत ने कहा है कि पिछले 24 घंटों के दौरान 39,927 कोविड मरीज ठीक हुए। इसके साथ ही कोविड-19 की सेहतयाबी शरह 97.46% हो गई। अब आप तफसील से खबरें सुनिए। आज़ादी का 75वां दिन पूरी तेलंगाना रियासत में जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कहा है कि उनकी हुकूमत की तरफ से शुरू की गई दलित बंधु स्कीम माली एतबार से दलितों को बाइख्तियार बनाएगी और उन्हें समाजी इम्तियाज़ से आज़ाद कराएगी, जिससे उनकी ज़िंदगियों में नई रोशनी आएगी। इस मुहिम पसंद स्कीम के तहत हर दलित इस्तिफ़ादा कुनिंदा ख़ानदान को 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। यह स्कीम तजुर्बाती बुनियाद पर कल करीमनगर ज़िले के हुजूराबाद हल्के में शुरू की जाएगी। हैदराबाद के गोलकुंडा किला में यौम आज़ादी खिताब में वज़ीर आला ने दलित बंधु स्कीम को एक तहरीक करार दिया। उन्होंने ऐलान किया कि यह स्कीम रियासत के दूसरे हलकों में जुज़वी तौर पर शुरू की जाएगी। उनकी हुकूमत मुख्तलिफ तिजारती शोबों जैसे फर्टिलाइजर्स, मेडिकल शॉप्स, हॉस्पिटल्स, चीज़ों की सप्लाई और दूसरे कॉन्ट्रैक्ट्स, वाइन शॉप्स, बार शॉप्स के लाइसेंस में दलितों को खुसूसी तहफ़्फ़ुज़ात देगी। और उन्होंने यह भी कहा कि हुकूमत दलित प्रोटेक्शन फंड पर भी गौर कर रही है ताकि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके। हर इस्तिफ़ादा कुनिंदे को दिए जाने वाले 10 लाख रुपए में से 10,000 रुपये इस्तिफ़ादा कुनिंदा के हिस्से के तौर पर जमा कराए जाएंगे और हुकूमत इतनी ही रकम जमा कराएगी और इससे दलित प्रोटेक्शन फ़ंड कायम किया जाएगा। गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने आज़ादी के दिन के मौके पर राजभवन हैदराबाद के दरबार हॉल में कौमी परचम लहराया। बाद में उन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर हासिल किया। इसके बाद वो पुदुचेरी के लिए रवाना हो गई, जहां की वो लेफ्टिनेंट गवर्नर भी हैं, ताकि वो वहां भी यौम आज़ादी तकारीब में हिस्सा ले सकें। गवर्नर ने बाद में वर्चुअल एट होम का एहतमाम किया, जिसमें 75 कोविड सिपाहियों ने हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि वबा के दौरान उनकी खिदमात गैर मामूली रहीं और उनसे कई कीमती जिंदगियां बचीं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज़ादी के दिन अवाम को मुबारकबाद दी है। एक ट्वीट में मोदी ने उम्मीद जाहिर की कि आज़ादी का अमृत महोत्सव साल हम वतनों में नई तवानाई और बेदारी पैदा करेगा। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने आज 75वें यौम आज़ादी पर नई दिल्ली में कौमी जंगी यादगार पर शहीदों को खिराज अक़ीदत पेश किया। कोविंद ने यादगार पर फूल चढ़ाए और शहीदों को याद किया। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह, मुमलिकती वज़ीर दिफ़ा अजय भट्ट, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत, फ़ौज, बहरिया और फ़ज़ाइया के सरबराहान इस मौके पर मौजूद थे। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला वाई.एस. जगन मोहन रेड्डी ने विजयवाड़ा के इंदिरा गांधी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन स्टेडियम में 75वें यौम आज़ादी के मौके पर कौमी परचम लहराया। चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने 75वें यौम आज़ादी के मौके पर सेक्रेटेरिएट BR के भवन में कौमी परचम लहराया। चीफ सेक्रेटरी ने ओहदेदारों और मुलाजिमीन को मुबारकबाद दी। मुलाजिमीन और पुलिस ओहदेदारों ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। हुजूराबाद असम्बली हल्के में दलित बंधु स्कीम के रस्मी आगाज़ की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जहां कल से तजुर्बाती तौर पर इस बावकार स्कीम पर अमल किया जाएगा। 20,000 से ज़्यादा दलित ख़ानदानों को इस स्कीम के तहत 10 लाख रुपए उनके बैंक खातों के ज़रिए दिए जाएंगे और तकरीबन 2,000 अहल इस्तिफ़ादा कुनिंदों के खातों में फ़ौरी रकम जमा कराई जाएगी। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव शख्सी तौर पर शालापल्ली गाँव में होने वाली एक तकरीब के दौरान मुंतखब इस्तिफ़ादा कुनिंदों में चेक्स तकसीम करेंगे। ये खबरें आप आकाशवाणी हैदराबाद से सुन रहे हैं। रियासती हुकूमत उन किसानों के लिए तजुर्बाती तौर पर फसल कर्ज माफ़ी पर अमल कर रही है जिन्होंने 25,000 से ज़्यादा और 50,000 से कम कर्ज से इस्तिफ़ादा किया है। रियासती हुकूमत जुमला 2,005.85 करोड़ रुपए का बोझ बर्दाश्त करेगी। रैतु बंधु स्कीम के तहत यह कर्ज माफ़ी इस महीने की 30 तारीख तक जारी रहेगी। मार्केट एग्रीकल्चर के वज़ीर निरंजन रेड्डी ने बताया कि रैतु बंधु की तरह कर्ज माफ़ी स्कीम पर तजुर्बाती बुनियादों पर ऑनलाइन तरीके से अमल किया जा रहा है।
قومی ٹیکہ اندازی مہم کے تحت اب تک 54 کروڑ 38 لاکھ سے زیادہ ویکسین ڈوزز دیے گئے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں اہل استفادہ کنندوں کو 77,50,000 سے زیادہ ویکسین ڈوز دیے گئے۔ مرکزی وزارت صحت نے ایک بیان میں کہا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں ملک میں 36,083 نئے کووڈ کیس پائے گئے۔ فی الحال سرگرم کیس 3,85,336 ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 39,927 مریض ٹھیک ہوئے، جس کے ساتھ ہی اب تک صحت یاب لوگوں کی تعداد 3,13,76,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ صحت یابی کی شرح 97.46% ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ ریاستوں اور مرکزی علاقوں کو اب تک 56 کروڑ 76 لاکھ سے زیادہ ویکسین ڈوزز دی گئی ہیں۔ مرکزی وزارت صحت نے بتایا کہ ریاستوں اور مرکزی علاقوں اور خانگی دواخانوں کے پاس اب بھی 3 کروڑ سے زیادہ ویکسین ڈوزز دستیاب ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ جلد ہی 5 لاکھ سے زیادہ ڈوزز پہنچائی جائیں گی۔ آندھر پردیش میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 1,506 مثبت کورونا کیس پائے گئے ہیں۔ اسی مدت کے دوران 1,835 مریض ٹھیک ہوئے۔ ریاستی محکمہ صحت نے بتایا کہ ریاست میں اب تک کے کیسز بڑھ کر 19,93,697 ہو گئے ہیں۔ اسی مدت کے دوران کووڈ-19 اور اس سے جڑے دوسرے مسائل سے 16 لوگوں کی موت ہوئی۔ مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 13,647 ہو گئی ہے۔ سنگارینی کمپنی کے صدر نشین اور مینیجنگ ڈائریکٹر این سری دھر نے ملازمین سے کہا ہے کہ وہ کوئلے کی پیداوار اور آبی اور شمسی توانائی پیدا کرتے ہوئے خود کو ملک کی خدمت کے لیے وقف کر دیں۔ وہ اتوار کو حیدرآباد سنگارینی بھون میں 75ویں یوم آزادی کی تقریب میں مہمان خصوصی تھے اور قومی جھنڈا لہرا رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی ضرورتوں سے نمٹنے کے لیے خانگی ادارے کان کنی میں حصہ لیں گے اور کوئلہ فروخت کریں گے اور اس مسابقت میں سنگارینی کو برقرار رہنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ ڈاکٹر جی نریندر کمار، ڈائریکٹر جنرل NIRDPR نے یوم آزادی کے موقع پر قومی پرچم لہرایا۔ اپنی تقریر میں نریندر کمار نے پچھلے 60 سال کے سفر میں دیہی ترقی کے شعبے میں ادارے کے اہم تعاون کو نمایاں کیا۔ کملا نہرو پولی ٹیکنک کالج کی طالبات اور سابق طالبات نے کالج کو بند کرنے اور اس کے خانگیانے کے خلاف ایک پرامن جلوس نکالا۔ یہ جلوس گاندھی بھون میٹرو اسٹیشن سے گن پارک تک نکالا گیا جو پرامن رہا۔ آکاشوانی کل سے قومی اور علاقائی چینلز پر ایک انوکھا پروگرام آزادی کا سفر آکاشوانی کے ساتھ شروع کرے گا۔ آزادی کا امرت مہوتسو تقاریب کے تحت آکاشوانی کی نیوز سروسز ڈویژن 1 سال طویل امرت مہوتسو کوئز کا اہتمام کر رہی ہے۔ یہ پروگرام امرت مہوتسو کوئز وتھ AIR کل سے شروع ہوگا۔ اس کوئز کا مقصد ہندوستان کی تحریک آزادی، اس کی شاندار تاریخ، فن، تہذیب و تمدن اور پچھلے 75 برسوں میں زندگی کے الگ الگ شعبوں میں کامیابیوں کے تعلق سے عوامی بیداری پیدا کرنا ہے۔ ہر پیر اور منگل کو علاقائی نیوز بلیٹن سے پہلے ایک سوال پوچھا جائے گا۔ شہری اپنا جواب ویب سائٹ amritmahotsavquiz@gmail.com پر ای میل کر سکتے ہیں۔ صحیح جواب پر ایک خوش قسمت کو ونر قرار دیا جائے گا۔ کریم نگر ضلع کے محمد اعظم کو مرکزی اسپورٹس و امور نوجوان کی وزیر انوراگ ٹھاکر نے قیادت کی بہترین صلاحیتوں کے مظاہرے پر قومی یوتھ ایوارڈ پیش کیا۔ ہمارے کریم نگر کے نمائندے نے بتایا کہ وہ ضلع کے چنتا کنٹا اور ریکورتی گاؤں میں نوجوانوں میں صلاحیتیں پیدا کر رہے ہیں اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کیمپس کا اہتمام کر رہے ہیں۔ آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ آزادی کا 75واں دن پوری تلنگانہ ریاست میں جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ نے تاریخی گولکنڈہ قلعہ پر قومی جھنڈا لہرایا۔ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ نے کہا ہے کہ ان کی حکومت دلت بندھو اسکیم سے دلت مالی اعتبار سے بااختیار ہوں گے اور اس کے ذریعے وہ سماجی امتیاز سے چھٹکارا حاصل کریں گے۔ ریاستی حکومت نے کسانوں کے لیے تجرباتی طور پر فصل قرضوں کی معافی پر عمل شروع کیا ہے۔ اور مرکزی وزارت صحت نے کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 39,927 مریض ٹھیک ہوئے، جس کے ساتھ ہی کووڈ-19 کی صحت یابی کی شرح 97.46% ہو گئی۔ خبریں ختم ہوئیں۔